बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हम आपको अपने चैनल इल्म की बात में खुश आमदीद कहते हैं। प्यारे दोस्तों, अस्सलामु अलैकुम। उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। दोस्तों, पर्दा अल्लाह का वो हुक्म है जिसका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने मर्द और औरत दोनों को हुक्म दिया है, और पर्दे के बारे में कुरान पाक में वाज़े अहकाम मौजूद हैं जिसमें अल्लाह ताला अपने बंदों को निगाहों तक की हिफाजत का हुक्म देता है। लेकिन आज के दौर में अल्लाह के इस हुक्म को अहमियत नहीं दी जा रही, और क्या मर्द और क्या औरतें सभी अल्लाह के इस हुक्म को पामाल करते नजर आते हैं। यही वजह है कि आज मुआशरे के अंदर बहुत सी बुराइयां जन्म ले रही हैं। आज मीडिया ने हमारी नौजवान बच्चियों और नौजवान बच्चों को फैशन के नाम पर मगरिब की ऐसी तकलीद पर लगाया है कि अल्लाह की पनाह, लड़कियों को लिबास ऐसे होते जा रहे हैं कि जिनको बयान करते हुए भी हया आती है। लेकिन दीन से हम इतने दूर हो चुके हैं और शैतान ने हमें ऐसी पट्टियां पढ़ा दी हैं कि लड़कियों को ऐसे लिबास पहनते हुए हया नहीं आती, और इस बेपर्दगी पर अगर कोई टोके तो मुख्तलिफ हुज्जतें पेश की जाती हैं जो कि सख्त खतरे की अलामत है। आज की वीडियो में हम आपको ऐसी ही एक लड़की का इबरतनाक वाक़या सुनाने जा रहे हैं जो कि पर्दे को हकीर जानती थी। पर्दा जो कि अल्लाह का हुक्म है, उसके बारे में एहतियात न करती थी और इस बारे में गुस्ताखाना कलाम करती थी। ये वाक़या गिलगित बल्दिस्तान का वाक़या है। इस लड़की के साथ कब्र में क्या मामला हुआ, इस बारे में जानने के लिए वीडियो को आखिर तक लाजमी देखें। इससे कबल हम असल मौजू की जानिब बढ़ें, आपसे दरख्वास्त है, अगर आप हमारे चैनल इल्म की बात की वीडियो पहली बार देख रहे हैं और अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी हमारा चैनल सब्सक्राइब करें और साथ ही लगे बेल के बटन को भी प्रेस करें ताकि आपको मुस्तकबिल में हमारी अपलोड होने वाली मजीद वीडियोस का नोटिफिकेशन मिलता रहे। प्यारे दोस्तों, ये वाक़या है गिलगित बल्दिस्तान के एक इलाके का, जिसको एक शख्स ने बयान किया जो कि एक होटल में मुलाजिम था। ये वाक़या उस शख्स की जुबानी इस तरह से बयान किया गया। एक रात मैं अपने काम से फारिग होकर अपने घर जा रहा था कि मुझे कब्रिस्तान से कुछ आवाज़ सुनाई दी। मैं बड़ा हैरान हुआ कि ये आवाज़ कैसी है। मैं ये समझा कि कोई शख्स किसी मुसीबत में है और मदद के लिए पुकार रहा है, तो मैं उस आवाज़ की जानिब आगे को बढ़ा। जैसे जैसे मैं आवाज़ के करीब होता गया तो मालूम हुआ ये आवाज़ किसी लड़की की है। जब मैं आवाज़ के बिल्कुल करीब पहुंचा तो ये देखकर हैरान हो गया कि आवाज़ एक कब्र के अंदर से आ रही थी। मैं बहुत घबराया, लेकिन लड़की कब्र के अंदर से ये पुकार रही थी, मुझे बाहर निकालो, मैं तुमको कुछ बातें बताना चाहती हूँ। मैं तुम्हें बताना चाहती हूँ कि मेरे साथ क्या मामला हुआ है। मुझे मेरी कब्र से बाहर निकालो। इसकी आवाज़ बुलंद होती जा रही थी। इस मंजर को देखकर मैं बहुत परेशान हुआ और घबरा कर उल्टे कदमों अपने घर की तरफ भागा, और जैसे ही सुबह हुई मैंने ये मामला मोहल्ले के कुछ बुजुर्गों को बताया, जिस पर लोगों के अंदर भी तफ्तीश पैदा हुई और बुजुर्गों ने आपस में मशवरा करने के बाद फैसला किया कि इस कब्र के पास जाकर देखना चाहिए कि मामला क्या है। लिहाजा 15 से 20 लोग जो वहां मौजूद थे वो मेरे साथ इकट्ठे कब्रिस्तान की तरफ बढ़े। जब हम सब लोग कब्र के पास पहुंचे तो इस कब्र से वही आवाज़ें आ रही थीं और वो लड़की मुसलसल पुकार रही थी, मुझे कब्र से निकालो। जो बुजुर्ग वहां मौजूद थे उनके मशवरे से यह फैसला हुआ कि कब्र को खोदा जाए। जब कब्र को खोदा गया और पत्थर सामने आ गए तो इस लड़की ने दोबारा पुकारा, पत्थर हटाने से पहले मुझे कोई कपड़ा या चादर दे दो। लिहाजा उसके लिए कपड़े लाए गए और वो कपड़े और बड़ी सी चादर उसकी कब्र में दी गई। जब उसने कपड़े पहन लिए तो कब्र को चाक कर दिया गया। जैसे ही कब्र चाक हुई तो वो लड़की कब्र से निकलकर अपने घर की तरफ भागने लगी। लोग बड़े परेशान हुए कि ये क्या मामला है। उसने कहा, मैं घर जाकर तुम्हें बताऊंगी मेरे साथ क्या मामला हुआ है। जब वो अपने घर पहुंच गई तो वो लोगों से मुखातिब हुई कि गौर से सुनो, मैं पर्दा नहीं किया करती थी। मुझे कोई पर्दा करने का कहता तो मैं अल्लाह के इस हुक्म के बारे में गुस्ताखी करती थी। मैंने बेपर्दगी की तमाम हदें पार कर दी थीं और इस बात पर अल्लाह ने मुझे पकड़ा और सख्त अजाब में मुब्तला किया। और फिर उसने अपने सर से चादर हटाकर दिखाया कि उसके सर पर ना बाल थे ना खाल थी। यह देखकर सब लोगों पर सख्ता सा तारी हो गया।
جب وہ سکتے سے باہر آئے تو پوچھا کہ تمہارا یہ حال کس وجہ سے ہوا؟ تو اس نے بتایا میں ننگے سر اپنے بال سنوار کر بازار کو جاتی تھی اور بالوں کو اپنی زینت کا سامان سمجھتی تھی۔ میں چاہتی تھی کہ مرد میرے بالوں کے حسن کو دیکھیں اور میری تعریف کریں، اسی وجہ سے میرا یہ حال ہوا ہے۔ یہ سارا ماجرا میں بڑے غور سے دیکھ رہا تھا۔ پھر اس لڑکی نے اپنے چہرے سے پردہ ہٹایا تو اس کے ہونٹ کٹے ہوئے تھے۔ اس کے چہرے کی عجیب خوفناک حالت تھی جو دیکھنے کے قابل نہ تھی۔ لوگوں نے پوچھا تمہارے ہونٹوں کو کیا ہوا؟ کہنے لگی اللہ نے مجھے خوبصورت ہونٹ دیے تھے، بے پردگی کے نشے میں میں ان کو سنوارتی تھی، اس لیے کہ مرد میری طرف توجہ دیں، میری تعریف کریں۔ ان ہونٹوں کو میں مردوں کے لیے رنگ برنگی لپسٹکس کے ساتھ سنوارتی تھی، اس لیے میرا یہ حال ہو گیا ہے۔ اور جب اس لڑکی نے اپنے پاؤں سے کپڑا اوپر اٹھایا تو پاؤں گلے سڑے ہوئے تھے، ان پر گوشت نہیں تھا، جیسے آگ میں بھونے گئے ہوں۔ اور اس نے بتایا یہ اس لیے میں اپنی شلوار کو ٹخنوں سے بہت اوپر رکھتی تھی۔ میری حالت سے عبرت پکڑو، اپنی بچیوں اور خواتین کو ان کاموں سے بچا لو ورنہ انجام بہت خوفناک ہے۔ یہ کہہ کر وہ دوبارہ فوت ہو گئی اور لوگوں نے اسے واپس قبر میں دفن کر دیا۔ دوستو، یہ ہے وہ عبرتناک واقعہ کہ کس طرح اللہ نے اپنی ایک گنہگار بندی کی زبانی سامنے لایا۔ حالانکہ یہ تمام احکام قرآن و حدیث میں موجود ہیں، لیکن افسوس صد افسوس کہ آج کے مسلمان کو نہ تو قرآن پڑھنے کی فرصت ہے اور نہ ہی اس کو سمجھنے کی، اور اللہ کے بندے اور علماء جو احکام بتاتے بھی ہیں تو ان پر عمل نہیں کیا جاتا۔ خدا را اللہ اور اللہ کے رسول کے بتلائے ہوئے احکام کی پابندی کریں، ورنہ اللہ کا عذاب بڑا سخت ہے۔ بے شک اللہ کی ذات غفور الرحیم ہے، لیکن جان بوجھ کر اللہ کے احکام توڑنے پر اللہ معافی نہیں دیتا۔ اللہ تو ان گناہوں کو معاف فرمائے گا جو کہ غیر دانستہ طور پر انسان سے سرزد ہوتے ہیں۔ ہم اللہ کا مقابلہ کریں اور پھر کہیں اللہ معاف کرے گا، یہ ہماری غلط فہمی ہے اور شیطانی دھوکہ ہے۔ خدا را اللہ کا مقابلہ نہ کریں۔ جن احکام کا آپ کو علم ہے ان پر خود بھی عمل پیرا ہوں اور اپنی اولاد کو بھی اس کا پابند بنائیں۔ پردے کے بارے میں آپ کو بتاتے چلیں کہ پردہ کرنے کا حکم 5 ہجری میں نازل ہوا، جبکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت زینب بنت جہش سے نکاح کیا تھا۔ نبی اکرم نے اس وقت گھر کے دروازے پر پردہ لٹکا دیا اور حضرت انس بن مالک کو، جو اس سے پہلے بے دھڑک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر میں آتے جاتے تھے، آپ نے انہیں بلا اجازت داخل ہونے سے منع کر دیا۔ اس موقع پر نازل ہونے والی آیت یہ تھی، اور جب امہات المومنین سے کوئی چیز مانگو تو پردے کی اوٹ سے مانگو، سورہ الاحزاب۔ دوستو، یاد رہے کہ نظر بازی زناکاری کا پیش خیمہ ہے، اس لیے اسلام نے سب سے پہلے اس پر پابندی لگائی اور مرد و عورت دونوں کو یہ حکم دیا کہ وہ اپنی نظریں پست رکھیں اور اپنی عزت کی حفاظت کریں۔ آپ مسلمان مردوں سے کہہ دیں کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی شرمگاہوں کی حفاظت کریں، یہ ان کے لیے زیادہ پاکیزگی ہے، سورہ نور آیت نمبر 30۔ اور بالکل یہی حکم عورتوں کو بھی دیا گیا۔ آپ مسلمان عورتوں سے کہہ دیں کہ وہ اپنی نگاہیں نیچی رکھیں اور اپنی عصمتوں کی حفاظت کریں، سورہ نور آیت نمبر 31۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اپنے احکام کے مطابق زندگی بسر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ دوستو، ہمارے ہاں خصوصی دعا کا اہتمام کیا جاتا ہے۔ اس دعا کا حصہ بننے کے لیے اپنے کمنٹ سیکشن میں ضرور لکھیں اور ہماری اس دعا کا حصہ بنیں۔ ہم یہ امید کرتے ہیں آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ہماری آج کی یہ ویڈیو پسند آئی ہے تو سب سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں کریں، اور آپ سے ایک بار پھر درخواست ہے آپ ہمارے چینل علم کی بات کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن کو بھی کلک کریں تاکہ آپ کو ہماری آنے والی مزید ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن ملتا رہے۔ اللہ تعالیٰ آپ کا اور ہمارا حامی و ناصر ہو، آمین۔